बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मौसूफ़ इफ्तिखार इफ़ी साहब जो आपको नज़र आ रहे हैं, इनका सफ़र जब शुरू हुआ था, ये जब सोशल मीडिया पे आए थे, तो इनका सफ़र हुआ था रूहानियत से शुरू, अच्छी बातों से, पॉजिटिव बातों से। और बाबा इशफाक और बानो कुद्सिया के जो है वो टोटकों से या उनकी कही हुई बातों से या उनके माइंड सेट पे शुरू हुआ था, और रूहानियत का सफ़र शुरू करते करते ये मौसूफ जो हैं वो शैतानियत तक कैसे पहुँचे। और मैं क्यों मजबूर हुआ हूँ, मैं क्यों आकर यहाँ मुझे वीडियो बना के आप लोगों को बताना पड़ा, क्योंकि मैं वाकई मुझ जैसे जो किरदार हैं वो इन जैसे किरदारों से काफ़ी डिप्रेशन में चले गए हैं, काफ़ी एंजाइटी में चले गए हैं, और इस माशरे में इसका जो इफेक्ट है वो बहुत नेगेटिव पड़ रहा है। नेगेटिव इस तरह पड़ रहा है कि इन जैसे किरदारों से ये बिजाते खुद ये एज इंसान जो हैं वो मुझे बहुत प्यारे लगते हैं, बहुत अच्छे हैं और मैं इनकी कदर करता हूं, लेकिन जो इनका अमल है, जो अदाकारी अब इन्होंने शुरू की है, उस अदाकारी से जो पूरे मुआशरे में, हमारे मुआशरे में, हमारे मेरे आने वाले बच्चों में, आने वाली नस्लों पे जो इफेक्ट पड़ रहा है, वो बीवी शोहर से नफरत करना शुरू हो गई है, माँ बाप बेटों से नफरत करना शुरू हो गए हैं, बेटे माँ बाप से नफरत शुरू, दोस्त दोस्त पे इतबार करना उसने बंद कर दिया है। और मुआशरा जो है, क्योंकि इस तरह के वाक्य सुना सुना कर, इस तरह की कहानियां सुना सुना कर हमारे घरों में, जो यहाँ यूरोप में खास प्रदेश में, वो बीबियां घर में फारग होती हैं चार दीवारी में, वो इन जैसे किरदारों को सुनती हैं। वो जब इन जैसे किरदारों को सुनती हैं कि बहू आई और बहू ने आके ससुराल में क्या गुल खिलाए, किस तरह वो कहानी पेश की जाती है, तो उन बीबियों का, उन अफराद का अपनी बहुओं से इत्मीनान उठता जा रहा है। वो प्यार जो है वो शक की निगाह से देखा जा रहा है। अब बाप का बेटे से, बेटे का बाप से, आप जितने नाम ले लें, जितने रिश्ते ले लें, आप इनकी कहानियां अब सुने तो उनमें सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव और नुकसान का जो है वो एक फार्मूला पेश किया जाता है कि ऐसे रिश्तों से। और हम सुनने वाले मुझ जैसे अदाकार समझते हैं कि वाकई यार अब ये रिश्ते बहुत ख़राब हो चुके हैं और हम बहुत मोहतात हो गए हैं, जिससे हम तन्हाई की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि हमने ये रिलेशन जो है वो उस तरह निभानी छोड़ दी हैं। मुझे तकलीफ इस बात की हो रही है, मैं क्यों मुझे आके वीडियो बनानी पड़ी, वो इस वजह से कि लोग डिप्रेशन में जा रहे हैं। हमारे पाकिस्तान का टोटल मीडिया जो है, खास करके एंकर, वो इतना झूठ और इतनी नफरत और इतनी नेगेटिविटी फैला रहे हैं कि यकीन करें हमारी आधी एनर्जी इन जैसे जो है किरदार हैं वो चीलें बन के हमारी एनर्जी को चूस रही हैं, और हमको पता भी नहीं चल रहा। हमारे वक्त का ज़ाय हो रहा है, हमारी एनर्जी का ज़ाय हो रहा है, हमारे जो मुस्तकबिल में हम कुछ कर सकते थे उससे हमें इन्होंने लागर करके रख दिया। हमारे बच्चे सिर्फ इनको सुनने के लिए वो स्क्रॉल करते जा रहे हैं और इस तरह के किरदार आते जा रहे हैं, उनको सुनते जा रहे हैं। खुदा के वास्ते मैं हाथ जोड़ के आप लोगों से कहता हूं, आप नहीं, मेरा पर्सनली आपसे कोई इस तरह का इख्तलाफ नहीं है, लेकिन आप जैसे जितने किरदार भी हैं, खुदा के लिए अगर आप इस मुआशरे का अगर आप फायदा नहीं कर सकते तो नुकसान की तरफ या ऐसा किरदार मत निभाएं जिससे इस मुआशरे का नुकसान, आप छोटा सा नुकसान नहीं कर रहे, आप छोटा नुकसान नहीं कर रहे, आपकी ये बहुत बड़ा नुकसान कर रहे हैं। और ये सिर्फ एक नस्ल का नहीं, क्योंकि ये वीडियोस आपकी सदियों तक रहेंगी, ये वीडियोस आपकी सदियों तक रहेंगी और आने वाली नस्लें इनको सुनती रहेंगी, इनको समझती रहेंगी और नफरतें फैलती रहेंगी। एक बात मैं यहां पे वो करता चलूं कि ये मुआशरा जो है ना, वो सिर्फ पॉजिटिव उस एनर्जी पे नहीं चलता, इस मुआशरे के लिए नेगेटिव एनर्जी भी जरूर चाहिए। ये दोनों का मिलाप है जिससे ये एनर्जी चलेगी। हमें जो एक इंसान की जिंदगी है, अल्लाह ताला ने उसकी जिंदगी में नेगेटिविटी भी लेके आनी है, उसकी जिंदगी में पॉजिटिव चीजें भी लेके आनी है, ताकि वो अपना सफर जो है वो जारी रख सके। तो इस मुआशरे में सिर्फ नेगेटिविटी ना फैलाएं। अब क्योंकि मेरा मकसद सिर्फ आपका नुकसान करना नहीं है, मेरा मकसद इस वीडियो से इस मुआशरे का जो है वो फायदा करना है। इस मुआशरे का फायदा वो इस तरह होगा कि आप जैसे किरदारों को रोकना होगा। अब यहां जो आपका डैमेज है उसके लिए मैं आपको भी एक जो है मशवरा दूंगा, वो ये है
کہ اگر انسان اپنی غلطی کا اعتراف کر لے، انسان جو ہے اپنی، کیونکہ آپ کے فالوورز بہت زیادہ ہیں، میں نہیں چاہتا کہ آپ کے فالوورز کا میری وجہ سے نقصان ہو. میں چاہتا ہوں کہ آپ اسی طرح پھلے پھولیں، آپ اسی طرح کام کریں، آپ معاشرے کے لیے ایک پوزیٹیو کردار بن کے سامنے پیش ہوں کہ لوگ آپ سے محبت کرتے ہیں. میں یہاں پہ آپ کو اسٹوری، جب انسان اپنی غلطی کا اعتراف کر لیتا ہے، اپنی غلطی کی معافی مانگ لیتا ہے اور ریلائز کر لیتا ہے کہ جو میں کر رہا تھا غلط کر رہا تھا، لیکن آئندہ میں اس کو صحیح کرنے کی کوشش کروں گا، تو یقین کریں وہ لوگوں کے دلوں میں محبت بھی زیادہ اپنی بنا لیتا ہے، اپنی جگہ بھی زیادہ بنا لیتا ہے، اس کے فالوورز بھی لوگ زیادہ ہو جاتے ہیں اور لوگ اس کو واقعی ماننا شروع کرتے ہیں کہ یار یہ دلیر بندہ ہے اور یہ حقیقت کے بڑا قریب ہے. یہ ایک ڈومینو پیزا تھا، تو ان کا نا پیزا ایک پروڈکٹ تھا، وہ جو ہے نا وہ ناکام ہو گیا. اچھا، اس کے کمنٹس بڑے خطرناک اور بڑے گندے کمنٹس آنے شروع ہو گئے، جس سے انہوں نے بزنس کو نا بالکل جو ہے ان کا جو ہے وہ نقصان کر دیا. اب اس ڈومینو پیزے نے اپنی مینجمنٹ چینج کی، تو جو نیا مینیجر آیا اس نے کیا کیا، اس نے کہا کہ جتنے بیڈ کمنٹس ہیں نا ان کو اخبار میں شائع کرواؤ اور اوپر لکھو کہ اپنی غلطی کو تسلیم کرو کہ ہم اپنی غلطی کو تسلیم کرتے ہیں، واقعی ہم نے اپنی عوام کا، اپنے کسٹمروں کا بڑا نقصان کیا ہے، ہم نے ان کو غلط چیز کھلاتی، لو کوالٹی والی چیز کھلاتے رہے اور اس کے لیے ہم معافی چاہتے ہیں. آئندہ ہم کوشش کریں گے، یہ نیا پروڈکٹ ہے، اس کو چیک کریں، ہم اس میں ساری بہتریاں لے کے آئیں گے. تو جب انہوں نے وہ اپنے بیڈ کمنٹس کے ساتھ اپنی غلطی کا اعتراف کر کے اخبار میں اس خبر کو شائع کروا کے نیا پیزا لانچ کیا، تو آپ دیکھ لیں کہ وہ اب پوری دنیا میں ڈومینو کا نام ہے. تو اس طرح جب انسان اپنی غلطی کو مان کر اور اس کا اعتراف کر کے جب زندگی شروع کرتا ہے، تو مجھے امید ہے کہ آپ کے انشاءاللہ فالوورز بھی بڑھیں گے، آپ سے لوگ محبت کرنے والے بھی یہاں آئیں گے اور آپ کا کام اسی طرح چلتا رہے گا. آپ کا یہ بزنس، آپ کا یہ دھندا، آپ کی یہ میں بھی اداکاری کر رہا ہوں، لیکن کم از کم مجھے یہ سوچ کے خوشی ہوتی ہے کہ میں اچھائی کی اداکاری کر رہا ہوں. اگر میں اداکاری کر رہا ہوں تو اچھائی کی کر رہا ہوں، مجھے اس بات کی خوشی ہے. اگر اپنے آنے والی نسلوں کا ہم فائدہ نہیں کر سکتے تو کم از کم نقصان بھی نہ کریں. مجھے انسانیت سے بڑی ہمدردی ہے اور میں اس ہمدردی کے لیے یقین کریں اپنا تھوڑا سا وقت دینے کی کوشش کر رہا ہوں. امید ہے کہ میری اس کوشش کو جو ہے وہ کامیابی ملے گی اور میں اچھائی پھیلانے کی کوشش کرتا رہوں گا، اور آپ لوگ سارے میرے لیے عزت کے قابل ہیں. یہ افتخار صاحب سے میں دلی محبت کرتا ہوں، یہ اچھے انسان ہیں. صرف اور صرف شاید میں ان کی آنکھیں کھولنے کے لیے، ان کو بتانے کے لیے، اگر آپ واقعی مجھ سے متفق ہیں اور آپ سمجھتے ہیں، آپ میرے خیالاتوں کے ساتھ آپ کے خیالات ملتے ہیں، تو مجھے ضرور بتائیے گا، اور ہمیں اور کیا بہتر کرنا چاہیے اس کی رائے کا بھی انتظار رہے گا. اسی کے ساتھ اپنا اور اپنے کمزور طبقے کا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.